बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। गज़ा के अंदर अब से थोड़ी देर पहले एक प्रिजनर एक्सचेंज डील हो चुकी है, यानी फिर वो 3 इसराइली कैदी ख़वातीन उनको रिहा कर दिया गया है। उसके साथ साथ मुकम्मल तौर पे बाज़ाब्ता तौर पे जंगबंदी माहिदे का इतलाक़ शुरू हो चुका है। इस हवाले से जो अपडेट्स इस वक्त सामने आ रही हैं, द ट्रांसफर ऑफ 3 फीमेल हॉस्टेजेस टू रेड क्रॉस इज नाउ अंडर वे। ऑपरेशन विंग्स ऑफ फ्रीडम हैज़ ऑफिशियली बिगिन। अब ये जो ऑपरेशन विंग्स ऑफ फ्रीडम नामी ऑपरेशन इसराइल की तरफ से जो इसको नाम दिया गया है, जिसमें पहले फेज़ के अंदर 33 इसराइली कैदियों को रिहा किया जाएगा। उसका पहला मरहला पहले दिन इस जंगबंदी माहिदे के नाफिजुल अमल हो चुका है और इस वक्त इंटरनेशनल इदारे या बैनुल अक़वामी इदारे रेड क्रॉस की गाड़ियां हैं जो कि गई हैं गज़ा के उन इलाकों में, और फिर हमास की तरफ से इन 3 इसराइली कैदियों को, जो कि बताया जा रहा है इसमें कि 3 फीमेल हैं जिनको हमास की तरफ से रिहा किया गया है, और फिर रेड क्रॉस नामी इदारा, इंटरनेशनल इदारा, वो गया है और इन कैदियों को लेकर अब वो निकल चुका है वहाँ से और अब इसराइल के हवाले करने जा रहा है। तो इस वक्त इस ऑपरेशन को जो नाम दिया है इसराइल ने, विंग्स ऑफ फ्रीडम का नाम दिया है और इसका इतलाक़ शुरू हो चुका है। अगर बात करें, यानी फिर अब से चंद लम्हों पहले ये कैदी जो है ये इसराइल के हवाले किए जा चुके हैं। इस वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले उन तमाम नाज़रीन के लिए जिन्होंने अब तक हमारा ये चैनल पाक गोल्ड मीडिया सब्सक्राइब नहीं किया, इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि कोई भी अहम वीडियो आप मिस न कर सकें। अब इसके साथ साथ बात करते चलें, इसराइली मीडिया जो इस वक्त खबरें तशहीर कर रहा है, रेड क्रॉस ऑन इट्स वे टू रिसीव 3 फीमेल प्रिजनर्स फ्रॉम हमास। अब ये बैनुल अक़वामी इदारा है जिसने सालिसी का किरदार अदा किया है, यानी फिर हमास की तरफ से बाज़ाब्ता कह दिया गया था कि इसराइली एजेंसीज़ या इसराइली फोर्सेस इन कैदियों को छुड़ाने सामने नहीं आएंगी, जबकि इसके बरक्स जो इस वक्त एक इंटरनेशनल वॉलंटरी इदारा है, ह्यूमैनिटेरियन इदारा है रेड क्रॉस, उसके अहलकार जाएंगे और हमास की तरफ से इन कैदियों को जब रिहा किया जाएगा तो फिर वो अपनी गाड़ियों में बिठा के इन कैदियों को एविक्यूएशन पोस्ट की तरफ लेके जाएंगे और फिर इनका इनखला जो है वो गज़ा से होगा और ये फिर इसराइल हेलीकॉप्टर पे परवाज करके जाएंगे। तो अब ये बात कंफर्म हो चुकी है कि ये रेड क्रॉस की गाड़ियाँ हमास के इलाकों से इन कैदियों को लेकर रवाना हो चुकी हैं और अब जो है इनकी जो मंजिल है वो एक तरफ तो नेटज़रीम एक्सिस की तरफ है, फिर वहाँ से ये इसराइल में दाखिल होंगी गाड़ियाँ और फिर हेलीकॉप्टर्स के ज़रिए इन कैदियों को तिल अबीब पहुंचाया जाएगा, जहां इनकी जो फैमिलीज़ हैं, इनके ख़ानदान हैं, इनका इंतज़ार कर रहे हैं। जबकि इसके साथ साथ जो इस डील का दूसरा हिस्सा है, यानी फिर इसराइली जेलों में मौजूद जो कैदी हैं फ़लस्तीन से ताल्लुक़ रखते हैं, उनकी आज़ादी का परवाना भी जो है शाया कर दिया गया है। इस हवाले से अपडेट आ रही है, इसराइली प्रिजन्स रिसीव द नेम ऑफ 90 पैलेस्टीनियन प्रिजनर्स फॉर रिलीज़। अब ये इसराइली जेलों को जो है वो नाम मौसूल हो चुके हैं ऐसे 90 फ़लस्तीनियों के कि जिनको आज यानी पहले दिन इस जंगबंदी मुआहिदे के तहत छोड़ा जाएगा और अब ये इसराइल की जेलों से आज़ाद किए जाएंगे। वाज़े तौर पे इसमें बहुत सारे कैदी ऐसे हैं जिनका ताल्लुक़ गज़ा से है, जबकि बहुत सारे कैदी ऐसे हैं जिनका ताल्लुक़ मगरिबी किनारे या वेस्ट बैंक से हैं। अब इस वक्त वेस्ट बैंक की जो कैफियत है, ये ख़बरें भी आ रही हैं कि इसराइली फ़ौजें जो हैं वेस्ट बैंक के इन इलाकों को जो है अपने हिसार में ले चुकी हैं जहाँ से इन कैदियों का ताल्लुक़ है। और इसकी पॉसिबिलिटी ये है, इसकी जो वजह है वो ये है कि जब इन कैदियों को इन इलाकों में ले जाया जाएगा तो फिर लोग इन इलाकों में निकल कर इन कैदियों को इस्तकबाल के लिए ना आ सके, किसी किस्म का जश्न का समा ना हो, और इस वजह से इस वक्त इसराइल की बहुत सारी फोर्सेस जो हैं वो वेस्ट बैंक में मौजूद हैं। गज़ा की अगर बात की जाए तो जिन कैदियों का ताल्लुक़ गज़ा से, गज़ा मुकम्मल तौर पे मिसमार हो चुका है और इस वक्त जितने भी कैदी हैं जिनका ताल्लुक़ इस वक्त गज़ा पट्टी से है, उनको जो रिसीव किया जाएगा तो फिर ये तमाम पनाह गुज़ीन कैंपों में इस वक्त उनकी फैमिलीज़ रिहाइश पजीर हैं, वो इनको रिसीव करेंगी। तो अब ये देखना है हमास की तरफ से तो इस अमन मुआहिदे का पास रख लिया गया, यानी फिर 3 इसराइली कैदियों को रिहा कर दिया गया। अब ये देखना है कि इसराइल की तरफ से कब यह फ़लस्तीनी कैदी आज़ाद किए जाते हैं और कब अपने इलाकों में पहुँचते हैं। अब इसके साथ साथ जो फ़लस्तीनी महसूर थे, एक अरसे से इन पनाह गुज़ीन कैंपों के अंदर ज़िंदगी गुजारने में मजबूर थे, उनकी अपने इलाकों में वापसी शुरू हो चुकी है। सिविलियंस इन गाज़ा रिटर्न टू देयर होम इन जबालिया एंड बैत हनून इन द नॉर्दर्न गाज़ा स्ट्रिप एज द सीज़ फायर गोज़ इनटू इफेक्ट। अब जैसे ही इस जंगबंदी के मुआहिदे का इतलाक़ शुरू हुआ है, वो तमाम फ़लस्तीनी शहरी जो अपने इलाकों को छोड़ के पनाह गुज़ीन कैंपों की तरफ चले गए थे, पनाह गुज़ीन कैंपों में कस्मपुर्शी की ज़िंदगी गुजारने पर मजबूर थे, अब वो अपने इलाकों की तरफ जाना शुरू हो गए हैं। और अब इस वक्त जबालिया कैंप के इलाकों से और बैत हनून के इलाकों से लोग शुमाली गज़ा की तरफ दोबारा जो है वो जाना शुरू हो गए हैं, नकल मकानी करना शुरू कर दी है और अपने इलाकों की तरफ अब वापस जाना शुरू हो गए हैं। इसके साथ साथ प्रेस सोर्सेज 191 ट्रक्स एंटर्ड द केरम शलोम एंड अल ऊजा क्रॉसिंग एंड 5 फ्यूल टैंक्स। अब पहले ही दिन इस जंगबंदी के मुआहिदे के इतलाक़ के बाद
کہا تو یہ گیا تھا کہ 600 ٹرکس ہوں گے جو کہ روزانہ کی بنیاد پہ رفح کراسنگ کراس کر کے غزہ میں داخل ہوں گے، لیکن اس وقت آج اطلاق کے پہلے ہی دن اور ابھی جب کہ اس ایگریمنٹ کا اطلاق چند گھنٹے ہی گزرے ہیں، اس کو 191 ایسے ایئر ٹرکس ہیں جو کہ اب کرم شولوم کی یا رفح کراسنگ کے نزدیک ترین جو کراسنگ ہوتی ہے، جس کے اوپر اس وقت بھی اسرائیل کا ایک کافی پہرا لگا ہوا ہے، وہاں سے داخل ہوئے ہیں غزہ پٹی کے اندر۔ اور اس کے ساتھ ساتھ 5 ایسے ٹرکس بھی ہیں جو کہ ایندھن کی فراہمی کو غزہ میں یقینی بنائیں گے، یعنی 5 فیول ٹرکس ہیں اور 191 ایئر ٹرکس ہیں جن میں کھانے پینے کی اشیاء ہیں، دوائیں ہیں، بہت ساری ضروریات زندگی کی چیزیں ہیں، غزہ میں داخل ہوئی ہیں آج پہلے ہی دن اس جنگ بندی کے معاہدے کے بعد۔ اب یہ دیکھنا ہے کل سے اس ڈیولپمنٹ میں کیا چینجز آتے ہیں، یعنی پھر وہ جو 600 ٹرکس کی تعداد ہے وہ اسرائیل کی طرف سے پوری کی جاتی ہے یا اس میں پھر کسی قسم کی ڈنڈی ماری جائے گی، کیونکہ کل کا جو دن ہے وہ بھی کافی اہمیت کا حامل سمجھا جا رہا ہے، کیونکہ کل امریکہ کے اندر ڈونلڈ ٹرمپ اپنا صدارتی حلف اٹھانے جا رہا ہے اور پھر جو ہے ایک نئے دور کا آغاز ہوگا۔ اب اس کے بعد جو آنے والی ڈیولپمنٹس ہیں، ایک طرف تو 20 جنوری 2025 کو ٹرمپ اپنا عہدہ سنبھالنے جا رہا ہے، جبکہ 26 جنوری 2025 کو جو 2 مہینے کا معاہدہ تھا حزب اللہ اور اسرائیل کے درمیان سیز فائر کا معاہدہ، وہ بھی اب ختم ہونے جا رہا ہے، اور اب یہ دیکھنا ہے کہ ان 2 مہینے کے بعد حزب اللہ کیا ان کارروائیوں کا آغاز کرتی ہے دوبارہ، یا پھر اسرائیل ان فوجوں کا انخلا جنوبی لبنان سے کرتی ہے۔ تو کافی اہم ڈیولپمنٹس ہیں جو کہ آنے والے دنوں میں دیکھنے میں آئیں گی۔ اس کے ساتھ ساتھ ایک بار پھر یمنی حوثیوں کی طرف سے امریکی طیارہ بردار جہاز USS ہیری ایس ٹرومین کو نشانہ بنایا گیا ہے، تب جب کہ وہ یمن سے 900 کلومیٹر دور تھا اور ایک بار پھر یمن پہ کسی قسم کی جارحیت دکھانے کا سلسلہ اس کی طرف سے شروع ہونے والا تھا۔ اس وقت یمنی فوج کے ترجمان کا ایک باضابطہ بیان بھی سامنے آ چکا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ اس وقت یہ 8ویں کارروائی ہے جو کہ بحرہ احمر میں اس امریکی طیارہ بردار جہاز USS ہیری ایس ٹرومین کے خلاف کی گئی ہے۔ اب اگر ان تمام واقعات کو دیکھتے چلیں، یہ اس وقت آپ کے سامنے ایک میپ ہے جس کے اندر وہ تمام جگہیں اور ان تاریخوں کے ساتھ دکھائی جا رہی ہیں کہ جن تاریخوں پہ یمنی حوثیوں نے اس جہاز پہ حملہ کیا اور پھر کس طرح سے یہ جہاز یمن کو چھوڑ کے پیچھے کی طرف یا شمالی بحر احمر کی طرف یا سوئز کینال کی طرف چلا گیا۔ اب بات کریں اس وقت سب سے پہلی کارروائی 22 دسمبر 2024 کو ہوئی تھی، جس میں یمن کی طرف سے 8 کروز میزائلز اور ڈرونز کا استعمال ہوا تھا اور اس جہاز کو نقصان پہنچایا گیا تھا، اور اس کے نتیجے میں امریکہ کا ایک طیارہ F-18 ہارنٹ تباہ ہوا تھا فرینڈلی فائر کے نتیجے میں۔ 22 دسمبر کے بعد یہ جہاز یمن کے سرحد کو چھوڑ کے کافی دور، یعنی یمن سے 1500 کلومیٹر دور شمال کی طرف چلا گیا، اور پھر اس کے بعد جب 31 دسمبر پہ اس پہ حملہ ہوا تو یہ یمن سے 700 کلومیٹر دور تھا۔ اس کے بعد تیسری کارروائی 6 جنوری 2025 کو ہوئی، 2 کروز میزائل استعمال ہوئے، 4 ڈرون استعمال ہوئے، اور ایک بار پھر یمنی حوثیوں نے کہا کہ ہم نے USS ہیری ایس ٹرومین پہ حملہ کیا ہے۔ اس کے بعد 10 جنوری کو یہ حملہ ہوا۔ یہ حملہ تب کیا گیا جب یہ جہاز یمن کی سرزمین سے تقریباً 1250 کلومیٹر دور تھا اور یمنی ڈرونز اور اس کے ساتھ ساتھ کروز میزائلز نے اس کو نشانہ بنایا۔ اس کے بعد اگلے ہی دن 11 جنوری کو اس پہ 5واں حملہ ہوا، اور اس حملے کے اندر بھی اس جہاز کو جو ہے وہ پیچھے ہٹنے میں مجبور کیا گیا۔ 15 جنوری کو 6واں حملہ ہوا جس میں کروز میزائلز اور ڈرونز کا استعمال کیا گیا، اور اس کے ساتھ ساتھ 17 جنوری اور 19 جنوری کو تازہ ترین حملہ جو ہوا ہے، 17 جنوری کو جو حملہ ہوا یہ 7واں حملہ تھا USS ہیری ایس ٹرومین اور اس کے اسٹرائک گروپ پہ، اور اس کے ساتھ ساتھ 19 جنوری کو یعنی پھر جو جنگ بندی کا اطلاق تھا اس سے پہلے یمن کے حوثیوں نے ایک بار پھر 8واں حملہ کیا ہے USS ہیری ایس ٹرومین کے اسٹرائک گروپ پہ، جس کے اندر اس کے ایک ڈسٹرائر کو نشانہ بنایا گیا ہے، ایک وارشپ کو نشانہ بنایا گیا ہے، اس کے ساتھ ساتھ USS ہیری ایس ٹرومین کو بھی ٹارگٹ کیا گیا ہے۔ اس حملے کے اندر بھی کروز میزائلز اور ڈرونز کا آزادانہ استعمال کیا ہے یمنی حوثیوں نے، اور ایک بار پھر یہی کہا جا رہا ہے کہ جب تک یہ ایئر کرافٹ کیریئر بحرہ احمر میں موجود رہے گا اور جارحیت کا سلسلہ یمن پہ جاری رکھے گا، یمن اسی طرح سے اس ایئر کرافٹ کیریئر اس کے اسٹرائک گروپ کو نشانہ بناتا رہے گا جیسے اس سے پہلے نشانہ بناتا آیا ہے۔ یہ تھی اس وقت کی اہم اپڈیٹس۔ اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ ہمارا یہ چینل پاک گولڈ میڈیا، اس کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا اور اپنی قیمتی آراء کا اظہار کمنٹس میں ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد آپ کے ساتھ ایک نئے ولاگ، نئی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے۔ خدا حافظ ناظرین۔